नाज़रीन आदाब 31 दिसंबर 2022 मुताबिक 7 जमादी उल-सानी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हमूसी रजा और आप समात फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की वालदा हीराबेन मोदी का 100 साल की उम्र में इंतकाल हो गया। उनकी आखिरी रसूमात गांधी नगर में वाक़ शमशान घाट में अदा की गई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने वालदा के आखिरी सफ़र के दौरान खुद उनकी अर्थी को कंधा दिया। वज़ीर आज़म ने अपने भाई के साथ मां के जसद खाकी को मुखाग्नि दी। मुक्तिधाम शमशान घाट में हीराबेन की आखिरी रसूमात के दौरान गुजरात के वज़ीर आला भूपेंद्र पटेल, रियासती हुकूमत के वज़रा, MLA समेत बड़ी तादाद में लोग मौजूद रहे। दिल्ली से उत्तराखंड लौट रहे क्रिकेटर ऋषभ पंत की गाड़ी को बड़ा हादसा पेश आया है। इस हादसे में ऋषभ पंत शदीद तौर पर जख्मी हुए हैं और उन्हें अस्पताल में दाखिल कराया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक ऋषभ पंत की गाड़ी डिवाइडर पर लगी रेलिंग से टकराई और उसमें आग लग गई। आसपास के देही इलाकों के लोगों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया और इसके बाद उन्हें करीबी अस्पताल में दाखिल कराया गया। कानून साज कौंसिल के टीचर और ग्रेजुएट हलकों की 5 सीटों के इंतखाब के लिए 30 जनवरी को वोटिंग होगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इंतखाबी शेड्यूल जारी कर दिया है। कागजात नामजदगी 12 जनवरी तक दाखिल किए जाएंगे और वोटों की गिनती 2 फरवरी को होगी। मशहूर फुटबॉलर एडसन अरांटिस डो नासिमिंटो ने, जिन्हें दुनिया पेले के नाम से जानती है, 82 साल की उम्र में आखिरी सांस ली। वो वाहिद खिलाड़ी थे जिन्होंने 1958, 1962 और 1970 में खेल की सबसे बावकार ट्रॉफी फीफा वर्ल्ड कप जीतकर 3 बार वर्ल्ड कप अपने नाम किया था। उज़्बेकिस्तान को खांसी की आलूदा दवा सप्लाई करने के इल्जाम में उत्तर प्रदेश में मारियन बायोटेक का नोएडा प्लांट बंद कर दिया गया है। मरकजी सेहत और खानदानी फलाह बहबूद के वजीर मनसुख मांडविया ने जुमे को यहाँ एक ट्वीट में कहा कि सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन यानी CDSCO की टीम के मुआयने के बाद मारियन बायोटेक के प्लांट में पैदावारी सरगर्मियां गुज़िश्ता रात से बंद कर दी गई हैं। उन्होंने कहा कि मामले की मजीद तफ्तीश की जा रही है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा है कि उनका मुल्क ऐसी पॉलिसियों की मुखालिफत जारी रखेगा जो इसराइल और फिलिस्तीन के दरमियान 2 रियासती हल को खतरे में डाल सकती है। इसराइली पार्लियामेंट कैंसेट की जानिब से वजीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की क़यादत में नई हुकूमत की मंजूरी के बाद बाइडन ने एक तहरीरी बयान जारी करते हुए इस अम्र का इजहार किया है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक म्यांमार की रहनुमा आंग सांग सूची को सरकारी हेलीकॉप्टर के गलत इस्तेमाल पर मजीद 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है। काबिल जिक्र है कि म्यांमार की 77 साला रहनुमा आंग सांग सूची की हुकूमत को गुज़श्ता बरस बरतरफ कर दिया गया था। उन पर करप्शन के मुतादिद मुकदमात में मजमूई तौर पर 33 साल कैद की सजा सुनाई जा चुकी है और अब उन्हें एक हुकूमती वजीर के लिए हेलीकॉप्टर की खिदमत लेने, उसे चलाने और खरीदने से मुताल्लिक बदउनवानी के 5 मुकदमात में 7 बरस की सजा सुनाई गई है, जिसमें उन पर इल्जाम है कि उन्होंने मुबैना तौर पर रियासत को नुकसान पहुंचाया है। इतालवी वजीर आज़म ने यूरोपीय यूनियन पर जोर दिया है कि वो अमेरिकन डिफिलेशन एक्ट को सामने रखते हुए खुद को वाशिंगटन की माली वाबस्तगी से ज्यादा आजाद कराने की कोशिश करे। चंद हफ्ते पहले फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन ने भी कहा था कि आने वाले महीनों में यूरोप को अमेरिकन डिफिलेशन एक्ट का सख्त जवाब देना होगा। उन्होंने कहा था कि हमें ये काम सन 2023 की पहली छमाही में मुकम्मल कर लेना होगा ताकि यूरोपीय कंपनियों को अमरीकी इक़दामात का मुकाबला करने के काबिल बनाया जा सके। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा ने पार्लिमानी पैनल को बताया है कि अफगानिस्तान की मौजूदा सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल के सबब वहाँ भारत की मदद से शुरू किए जाने वाले कई प्रोजेक्टों को जबरदस्त धक्का पहुंचा है। वाज़ेह है कि भारत अफगानिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में मुतादिद शोबों में 500 से ज्यादा प्रोजेक्टों में मदद कर रहा है। उनमें मुल्क के सबसे बड़े डैम में से एक सलमा डैम भी शामिल है। ये उस खित्ते में भारत का सबसे महंगा प्रोजेक्ट है। इस पर भारत $275 मिलियन खर्च कर रहा है। इस डैम की तामीर होने के बाद हेरात सूबे में लाखों कुंबों को पानी और बिजली फराहम हो सकेगी। इसकी तामीर के लिए 10 बरस की मुद्दत तय की गई थी, लेकिन अब यह मुश्किल दिखाई दे रहा है। आलमी रेड क्रॉस कमेटी के बयान में कहा गया है कि जंगबंदी के फुकदान और इक्तिसादी और मौसमियाती बहरानों की संगीनी नीज फंड दस्तियाब न होने की वजह से सन 2023 में भी यमन की इंसानी सूरत हाल बेहतर नहीं हो सकेगी। रेड क्रॉस कमेटी का कहना है कि अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए इंसानी उमूर की रिपोर्ट के मुताबिक यमन में तकरीबन 2 करोड़ 16 लाख अफराद को इंसानी इमदाद की जरूरत होगी। इस बयान में यमन में रेड क्रॉस कमेटी के सरबराह के हवाले से बताया गया है कि यमन में 8 साल से जारी जंग और इक़्तिसादी मसाइल ने उस मुल्क के अवाम को बेपनाह मुश्किलात से दो चार कर रखा है।
لندن میں واقع قیاس آرائی کرنے والی ایک فرم نے پیشین گوئی کی ہے کہ چین میں 13 جنوری 2023 کو 3.7 ملین یعنی 37 لاکھ کووڈ 19 کے معاملے سامنے آ سکتے ہیں۔ اموات کا اندازہ 10 دنوں کے بعد تقریباً 25,000 روزانہ ہو سکتا ہے۔ فرم کا کہنا ہے کہ ہم اپریل 2023 کے آخر تک پورے چین میں 1.7 ملین اموات کی پیشین گوئی کر رہے ہیں۔ فرم کا ماڈل چین کے شہری علاقوں کے ڈیٹا پر مبنی ہے۔ فرم کی پیشین گوئی ہے کہ بیجنگ میں معاملے اب عروج پر ہیں اور آئندہ ایک ہفتے میں اسپتال میں داخل ہونے والوں اور اموات کا اندیشہ عروج پر ہوگا۔ دوسری طرف انڈونیشیا کے صدر نے جمعے کو ملک میں کووڈ 19 کی وجہ سے عائد عوامی سرگرمیوں پر سے تمام پابندیاں ہٹانے کا اعلان کیا ہے۔ صدر کے دفتر سے نشر ہونے والے لائیو اسٹریم کے دوران کہا گیا کہ گزشتہ چند مہینوں سے کووڈ 19 وبائی مرض کنٹرول میں ہے، چنانچہ حکام نے عوامی سرگرمیوں پر سے تمام پابندیاں ہٹا لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ بی ایس پی سپریمو محترمہ مایاوتی نے جمعے کو پارٹی کے ریاستی ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ میٹنگ میں کہا کہ 2024 کے لوک سبھا انتخابات کی تیاری ابھی شروع کرنی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی کا ارادہ یوپی کے بلدیاتی انتخابات کو صحیح قانونی طریقے سے کرانے کا تھا ہی نہیں بلکہ ٹالنے کا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اگر بلدیاتی انتخابات میں او بی سی ریزرویشن پر توجہ پہلے سے دی جاتی تو آج ایسی عجیب صورتحال پیدا نہ ہوتی۔ اس نے یہ کام ایک سوچی سمجھی حکمت عملی کے تحت کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس اور بی جے پی دونوں ہی ریزرویشن مخالف ہیں۔ دونوں نے مل کر پہلے ایس سی ایس ٹی طبقے کے ریزرویشن کے آئینی حق کو غیر فعال اور غیر مؤثر بنایا اور بعد میں ذات پات کا کھیل کھیلا۔ اسلامک سینٹر آف انڈیا عیدگاہ لکھنؤ میں مفتی ابوالقاسم محمد عتیق فرنگی محلی کے اردو ترجمہ قرآن آسان ترجمہ قرآن عظیم کا اجرا کیا گیا۔ اس کی صدارت ڈاکٹر اقتدار حسین فاروقی اور ندامت کے فرائض مولانا نعیم الرحمان صدیقی نے انجام دیے۔ کلمات تشکر محمد طلحہ فرنگی محلی نے ادا کیے۔ اس موقع پر مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کہا کہ علامہ نظام الدین محمد فرنگی محلی کے خاندان کے علماء کرام نے متعدد علوم و فنون پر 500 سے زائد کتابیں اور ان پر حواشی لکھے۔ انہوں نے کہا کہ علماء فرنگی محل میں صدیوں سے علم و ادب اور درس و تدریس کا مشغلہ جاری ہے۔ مولانا طارق رشید فرنگی محلی نے اپنے عالمانہ خطاب میں آسان ترجمے کی خصوصیات بیان کی۔ انہوں نے کہا کہ آسان ترجمہ قرآن گوناگون خصوصیات سے معمور ہے۔ چھتیس گڑھ کے سابق ڈی جی پی ایم ڈبلیو انصاری نے برلنگٹن چوراہے پر سماجی کارکن تنویر احمد صدیقی کے دفتر پر ہونے والی ایک میٹنگ میں شرکت کرتے ہوئے کہا کہ اردو اور اردو صحافت اور جنگ آزادی میں قربانی دینے والی وہ تمام شخصیتیں جو تاریخ کے اوراق سے دانستہ یا نادانستہ طور پر گمنام ہو گئی ہیں، ان گمنام شخصیتوں کی بھارت میں جہاں جہاں قبریں اور ان کے آثار باقی ہیں ان کی تحقیقات کی جائیں گی اور ہم ان کی تجدید کاری کی پوری کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ تمام کوششیں ہماری ذاتی ہیں اور آئندہ بھی جاری رہیں گی، لیکن یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ اردو زبان کی بازیابی کے لیے اردو داں طبقے کو بھی انفرادی طور پر دگنی محنت کرنا ہوگی۔ الہ آباد ہائی کورٹ کے حکم کے بعد یوگی حکومت نے او بی سی ریزرویشن کا فیصلہ کرنے کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دی ہے، لیکن سروے کو مکمل کرنے میں 6 ماہ تک کا وقت لگ سکتا ہے۔ ایسے میں بلدیاتی الیکشن مئی جون تک ملتوی ہو سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت نے ریزرویشن کے عمل کو مکمل کرنے کے لیے وقت مانگتے ہوئے سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا ہے۔ او بی سی ریزرویشن طے کرنے کے لیے بنائے گئے کمیشن کے چیئرمین رام اوتار سنگھ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ او بی سی ریزرویشن کا کام ایک چیلنجنگ کام ہے، اس پورے عمل میں 6 ماہ لگیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی ہدایات کی روشنی میں یہ کام مکمل کیا جائے گا۔ آل انڈیا کیفی اعظمی اکیڈمی پیپر مل نشاد گنج میں طلحہ سوسائٹی اور کشوری کنیکٹ کے ذریعے ثقافت، کھانے پینے اور دیگر شعبوں میں صنعت اور کاریگری کے مظاہرے کے سلسلے میں شاندار پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ یافتہ شخصیت پروفیسر انیس اشفاق کو اعزاز سے نوازا گیا۔ نیز ایک شعری نشست کا انعقاد بھی کیا گیا جس کی ندامت کے فرائض بحسن خوبی حسن کاظمی نے انجام دیے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔